हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल स्टडी विद बॉटनिस्ट। आज का टॉपिक है एसोसिएटेड प्रॉब्लम्स ऑफ ड्रग एडिक्शन। ड्रग एडिक्शन के साथ मुंसलिक मसाइल, कनेक्टेड प्रॉब्लम्स क्या है। तो ड्रग एडिक्शन की वजह से फिज़िकल जो इफ़ेक्ट्स है, नेगेटिव फिज़िकल इफ़ेक्ट के साथ साथ साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट्स और इमोशनल इफ़ेक्ट्स भी इक्वली डिस्टर्ब होते हैं। तो हम कह सकते हैं अपार्ट फ्रॉम द नेगेटिव फिजिकल इफ़ेक्ट्स ऑफ ड्रग एडिक्शन देयर आर साइकोलॉजिकल एंड इमोशनल इफ़ेक्ट्स दैट आर इक्वली डिस्टर्बिंग। तो ड्रग एडिक्शन की वजह से एक तो नेगेटिव फिज़िकल इफ़ेक्ट काज होती है, इसके साथ साथ जो इमोशनल इफ़ेक्ट है और जो साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट्स है वो भी डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो ड्रग एडिक्शन के साथ जो मुंसलिक मसाइल है वो कौन कौन से है, बारी बारी हम जानेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं द सेल्फ इस्टीम ऑफ ड्रग एडिक्ट इज़ डैमेज। जो ड्रग के आदी होते हैं उनका जो सेल्फ इस्टीम है, खुद एतमादी जो है, सेल्फ रिस्पेक्ट जो है वो डैमेज हो जाता है, उसकी कदर ख़त्म हो जाती है। इट सिंक्स लोअर एंड लोअर। ये जो सेल्फ इस्टीम है ये इतना नीचे गिर जाता है एंड दे डेवलप्स द नेगेटिव फीलिंग्स ऑफ। तो उनके अंदर नेगेटिव फीलिंग्स पैदा होती है। कौन सी फीलिंग्स? वर्थलेसनेस, लैक ऑफ वैल्यू। ऐसा बंदा खुद को बेकदर समझता है कि मेरी कोई हैसियत नहीं है, मेरी कोई रिस्पेक्ट नहीं है, ऐसी फीलिंग्स पैदा होती हैं। होपलेसनेस, लैक ऑफ होप। ऐसा बंदा मायूसी का शिकार बन जाता है। शेम, बेइज्जत करना, जलील करना। ऐसा बंदा जिसकी न कोई इज़्ज़त हो, इसको घर वाले भी जलील करते हैं, माशरे वाले भी जलील करते हैं, और जो उसके दोस्त या कोई और रिश्तेदार हो वो भी क्या करते हैं, इसको जलील करता है। गिल्ट, गुनाह, जुर्म। ऐसे बंदे के अंदर जुर्म करने की फीलिंग्स पैदा होती है, गुनाह करने का इरादा पैदा हो जाता है। दूसरा देखते हैं ड्रग एडिक्ट lose their ability to develop caring and honest relationship। जो लोग ड्रग के आदी होते हैं उनके अंदर ये एबिलिटी ख़त्म हो जाती है। कौन सी एबिलिटी? केयरिंग। वो किसी का ख्याल नहीं रख सकता, वो ख़ुद का ख्याल नहीं रख सकता तो दूसरों का क्या ख्याल रखेगा। एंड ऑनेस्ट रिलेशनशिप, और ईमानदारी के साथ जो रिश्ता है उसे नहीं निभा सकता। ना बहन भाई का रिश्ता निभा सकता है, ना वाइफ हस्बैंड का अच्छा रिश्ता निभा सकता है, ना कोई और रिश्ता अच्छी तरह से निभा सकता है। दे आल्सो डिस्ट्रॉय देयर एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप। तो जो ड्रग के आदी होते हैं उनका जो एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप है, जो मौजूदा रिलेशनशिप है, उसको भी क्या करते हैं, डिस्ट्रॉय करते हैं, ख़त्म करते हैं। अगर ऐसे बंदे की शादी हो गई है तो अपने बीवी को तलाक देगा या कुछ और करेगा, ऐसा कुछ करेगा कि जो मौजूदा रिश्ता है वो भी ख़त्म हो जाता है। नेक्स्ट हमारे पास जो प्रॉब्लम है, दे बिकम लेस असर्टिव एंड हैव ग्रेट डिफ़िकल्टी एक्सप्रेसिंग ओपिनियंस और नीड्स। तो ऐसे लोगों के अंदर दावी से कहने वाला, असर्टिव कहते हैं दावी से कहने वाला। ऐसा बंदा अगर इसको कुछ चाहिए होता है या कोई ओपिनियंस या इसके ख्याल में कुछ अच्छा मशवरा हो, ओपिनियन हो, ख्याल हो, अच्छा मशवरा हो, या इसको किसी चीज़ की ज़रूरत हो, तो ये घर में या माशरे में किसी से कह नहीं सकता। क्या हो जाता है? बिकम लेस असर्टिव। असर्टिव कहते हैं दावी से कहने वाला। अगर घर में कुछ
کسی نے کچھ مانگنا ہوتا ہے، اگر کوئی گھر میں ایسا بندہ ہو کہ وہ کماتا ہو، اس کی عزت زیادہ ہو، تو وہ دعوی سے کہہ سکتا ہے کہ مجھے اس چیز کی ضرورت ہے، مجھے یہ کرنا ہے، مجھے فلاں چیز چاہیے۔ تو جو ڈرگ ایڈکٹ ہے یہ دعوی سے نہیں کہہ سکتا، یہ گھر میں اگر اس کو کچھ چاہیے ہوتا ہے تو یہ ڈر جاتا ہے، کچھ کہہ نہیں سکتا، اپنا جو اوپینین ہے، ضرورت ہے، وہ ٹھیک طرح سے ایکسپریس نہیں کر سکتا۔ اگلا ہمارے پاس کمیونٹی ممبرس کریکٹرائزڈ ڈرگ ایڈکٹس ایز مورلی ویک۔ جو کمیونٹی کے ممبرس ہیں وہ ڈرگ ایڈکٹ کو مورلی ویک، اخلاقی طور پر کمزور سمجھتے ہیں، اور ہیونگ کریمنل ٹینڈنسی، اور معاشرے کے جو لوگ ہیں ایسے ڈرگ ایڈکٹ کو کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر کریمنل ٹینڈنسی، جرم کرنے کی خواہش زیادہ ہوتے ہیں، اس وجہ سے therefore they are generally marginalized، تو اس وجہ سے ایسے لوگوں کو پسماندہ قرار دیتے ہیں۔ پسماندہ کہتے ہیں سیکنڈری پیپل، جس کے ساتھ کوئی مشورہ نہیں کرتا، ان کو عزت نہیں دیتا۔ تو جو کمیونٹی ممبرس ہیں وہ ڈرگ ایڈکٹ کو اخلاقی طور پر کمزور سمجھتے ہیں کہ ان کا جو مورل ہے، اخلاق جو ہے وہ صحیح نہیں ہوتا، اور اس کے اندر کریمنل ٹینڈنسی ہوتی ہے، جرم کرنے کی خواہش پیدا ہوتی ہے، تو اس وجہ سے جو کمیونٹی کے ممبر ہے اس کو پسماندہ قرار دیتے ہیں۔ اگلا ہمارے پاس ہے ڈرگ ایبیوز ہیز لیڈ ٹو انکریز کرائم ریٹ۔ اب جو ڈرگ کی جو استعمال ہے اس وجہ سے جو کریمنل ریٹ ہے وہ بڑھ گیا ہے۔ ڈرگ ایبیوزرز کمٹ تھیفٹ اور رابری ٹو اسٹیل منی ٹو پے فار ڈرگس۔ جو لوگ ڈرگ ایبیوزر ہے، جو ڈرگ کو لیتے ہیں، جو ڈرگ کا استعمال کرتے ہیں، وہ چوریاں اور رابری کرتے ہیں، کس لیے؟ تاکہ پیسے چرا سکے اور وہ ڈرگ خرید سکے، تو اس وجہ سے جو کرائم ریٹ ہے وہ بڑھ گیا ہے۔ ان ڈیسپریشن، مایوسی میں، نا امیدی میں، جب اسے کوئی چیز نہ ملتی ہو، دے میں اسٹیل ہاؤس ہولڈ آئٹمس، تو وہ اپنے گھر کی جو قیمتی اشیاء ہے ان کو چراتے ہیں اور بیچ دیتے ہیں۔ اینڈ سیل دیم، اور بیچ دیتے ہیں، کیوں؟ ٹو گیٹ منی، تاکہ وہ پیسے حاصل کر سکے اور ان پیسوں سے پھر کیا کر سکے؟ ڈرگ خرید سکے۔ جو آخری ہمارے پاس جو ایسوسیٹڈ پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ اپارٹ فرام لیڈنگ ٹو فائنینشیل انسٹیبلٹی، مالی عدم استحکام کے علاوہ، ایڈکشن انکریزز دا occurrence of complex and causes emotional pain for every member of the family۔ تو مالی عدم استحکام کے ساتھ ساتھ جو ڈرگ ایڈکشن ہے اس وجہ سے جو لڑائیاں ہے وہ بھی بڑھ گئی ہے گھروں میں، معاشرے میں، اور ایموشنل جو پین ہے ہر ایک فیملی ممبر کو وہ کیا کرتا ہے؟ ایموشنلی پین پہنچا دیتا ہے۔ جو ڈرگ ایبیوزر ہے اس وجہ سے جو ان کی فیملی کے سربراہ ہوتے ہیں وہ بھی کیا ہوتے ہیں؟ ان سے پریشان رہتے ہیں۔ تو ہوپ آپ لوگوں کو جو ایسوسیٹڈ پرابلم ہے ڈرگ ایڈکشن کے ساتھ ان کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ملتے ہیں۔